बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज के व्लॉग में बहुत अहम मालूमात हैं, ख़ास तौर पर ये पॉइंट कि चीन ने ईरान को मुकम्मल तौर पर डंप कर दिया है और जिससे ईरान को ज़ाहिर है बहुत सदमा पहुंचा है। और फिर खलीज फ़ारस से तेल की जितनी सप्लाई रुकी थी अब उतना बुहरान नहीं रहा। और आपको याद होगा कि मैंने कुछ हफ्ते पहले ये बताया था कि सऊदी अरब ने तेल की सप्लाई का मुतबादिल निज़ाम बनाकर खलीज फ़ारस और हुर्मुज़ की ज़रूरत को ख़त्म कर दिया है। अब इसी बात पर अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने एक रिपोर्ट छापी है और नए इंकशाफात किए हैं। उसने लिखा है कि यहाँ तो मोजज़ा हो गया और वो एक शदीद ख़तरा जो ज़ाहिर किया जा रहा था कि सऊदी अरब और कतर से आने वाली खाद की दरामद यानी वहाँ से बरामद बंद हो जाने से अब बहुत से मुल्कों में ज़राअत का ख़ात्मा हो जाएगा, तो वो ख़तरा भी टल गया है। और ये ख़तरा टलना भी इस मोजज़े में शामिल है। नीज़ ये कि मुत्तहदा अरब अमारात ने भी हुर्मुज़ पर इन्हिसार तकरीबन ख़त्म कर दिया है और यूँ ईरान की तरफ से कम इन दो मुल्कों की नाकाबंदी का मुकम्मल तौर पर इजाला हो गया। ईरान के हाथ इसमें कुछ नहीं आया, लेकिन अमरीकी नाकाबंदी से ईरान की मईशत बिल्कुल निचड़ कर रह गई है और हालात वहाँ बहुत तशवीशनाक है। पाकिस्तान के मौज़ूआत में पेशावर के सीनियर सहाफ़ी हम्माद हसन की गिरफ़्तारी और फिर ये ख़बर कि 26 अरब रुपए तस्वीर पर उजाड़ दिए गए और बदले में क्या हाथ आया सिवाय अवाम की गालियों के। और ये हमारे मौज़ूआत हैं। और फिर दो ख़बरें हैं, एक तो कि ईरान की गोलाबारी से इंडिया का एक कार्गो जहाज़ तबाह होकर डूब गया है और इस बात की तस्दीक हो गई है कि जनूबी कोरिया का जहाज़ जो तबाह हुआ था वो भी ईरान की गोलाबारी से हुआ था। और इस तरह ईरान अपने इर्द गिर्द दुश्मनों का घेरा खुद ही तंग कर रहा है। एक ख़बर छोटी सी ये है कि यूक्रेन और रूस की जंग में दोनों फ़ौजों की हालत पतली है, खुराक नहीं मिल रही और रूसी फ़ौज की हालत इतनी ख़तरनाक है कि वो आदमखोरी पर उतर आए हैं, यानी मरे हुए फ़ौजियों की लाशों को वो खा रहे हैं। उनके पास रूसी हुकूमत के पास इतना इंतज़ाम ही नहीं है कि वो दूर दराज के मोर्चों में, बहुत बड़ा इलाका है, कोई छोटा रकबा नहीं है, तो वहाँ अपने फ़ौजियों को मुनासिब सप्लाई दे सके। तो आगाज़ करते हैं चीन अमेरिका ताल्लुकात से। और ईरान के मामले से एक हैरत अंगेज़ बात यह है कि दोनों मुल्कों के सदूर के दरमियान और दूसरे वफूद के दरमियान जो मुज़ाकरात हुए उसमें अमेरिका ने तो ईरान का मसला उठाया, यानी चीन से कहा कि वो ईरान को समझाए और ईरान को इस समत में लाए कि जंग का ख़ात्मा हो सके। लेकिन हैरान कुन तौर पर चीन ने मुज़ाकरात में ईरान का ज़िक्र तक नहीं किया, बल्कि उसने 4 नकात पर अपनी तवज्जो मरकूज़ रखी। इन 4 नकात का ताल्लुक़ चीन पर पाबंदियों से है, ताइवान को अमरीकी हथियारों की फराहमी से है, उस पर एतराज़ किया है और बड़े सख्त अल्फाज में एहतजाज किया है। और चीन पर टेक्नोलॉजी के हसूल के लिए जो कोशिशें की जा रही हैं चीन की तरफ से, उनको रोकने का इक़दाम शामिल है और बाहमी तजारती ताल्लुकात। तो इस दौरे में जो आउटकम सामने आया है वो अमेरिका और चीन के हद तक तो बड़ा क्लियर है कि चीन ने ताइवान को हथियारों की फराहमी पर एतराज़ किया और कहा है कि हैरत की बात है कि अमेरिका वन चाइना पॉलिसी की बात करता है, साथ ही ताइवान को हथियार भी फराहम करता है। और दूसरे ये कि ताल्लुकात की खुशगवारी में इजाफा हुआ है और चीन की तरफ से जो बयानात आ रहे हैं उनसे इस बात की वाज़ेह तस्दीक होती है कि चीन किसी भी सूरत अमेरिका से कंपटीशन में नहीं आना चाहता। वो अमेरिका से ताल्लुकात अच्छे रखना चाहता है क्योंकि वो ये समझता है और ये हकीकत भी है कि चीन की तरक्की कायम रहने का इन्हिसार इस बात पर है कि अमेरिका उसके रास्ते में रुकावटें खड़ी ना करे, क्योंकि अगर अमेरिका रुकावटें खड़ी करता है तो चीन फिर डिपेंडेंट हो जाएगा और उसकी माशी तरक्की जो गिरावट का शिकार है कुछ बरसों से, उसमें मज़ीद तनज़्ज़ुली आ जाएगी। तो जैसा कि आपने सुना कि चीनी सदर ने कहा कि अमेरिका और चीन को, ये चीनी सदर साहब कहते हैं कि अमेरिका और चीन को हरीफ बनने की ज़रूरत नहीं, हम दोनों मुल्कों में बाहमी शराकत दारी करनी चाहिए, दोनों मुल्कों में बाहमी शराकत दारी होनी चाहिए। और फिर दोनों सदूर ने इत्तेफाक किया कि बाहमी ताबन और एतमाद को बढ़ाया जाएगा। चीनी सदर ने खैर सगाली के इज़हार के तौर पर यह ऐलान किया
کہ امریکی کمپنیوں اور کاروباری اداروں کے لیے چین کی منڈی کو مزید کھولا جائے گا، اور ظاہر ہے اس سے بھی صدر ٹرمپ کا دل نرم ہوا ہوگا۔ تائیوان کا ایشو تو جلدی حل نہیں ہوگا، لیکن دونوں ملکوں میں تلخی اس دورے سے میرے حساب میں کچھ کم ہونے کا امکان ہے، اور ظاہر ہے دونوں کی مجبوری ہے۔ اگر چین امریکہ مخاصمت جاری رہتی ہے تو چین کی ترقی بالکل رک کر رہ جائے گی، لیکن پرابلم اور مسائل امریکہ کو بھی ہوں گے، اگرچہ اتنے نہیں ہوں گے جتنے چین کو ہوں گے، لیکن امریکہ کو بھی اس کے مسائل کا سامنا ہوگا۔ تو یہ ان کی ایک صورتحال بن گئی ہے۔ اور پھر چین اور امریکہ کے درمیان جو اعلانات ایران کے بارے میں ہوئے ہیں، انہوں نے ایران کا جو موقف ہے وہ مسترد کر دیا ہے، ہرمز پر ایران کا دعویٰ قطعی طور پر مسترد کر دیا ہے۔ دونوں ملکوں میں دو چیزوں پر اتفاق ہوا ہے ہرمز کے حوالے سے، ایک یہ کہ کسی بھی ملک کو ہرمز کی ٹریفک پر، سمندری ٹریفک پر ٹیکس لگانے کا اختیار یا اجازت نہیں ہو سکتی، اور دوسرا بلکہ تین اتفاق رائے ہیں، اور آپ اندازہ لگا لیجیے کہ تینوں اتفاق رائے کا مطلب کیا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ ہرمز میں کوئی ٹیکسیشن نہیں ہونی چاہیے، اور دوسرا کہ ہرمز کو کھول دینا چاہیے، اس کو کھلا رکھنا چاہیے، اور تیسرا یہ بڑی ایک بہت دلچسپ آپ کے لیے ہوگا کہ چین نے پہلی مرتبہ یہ واضح اعلان کیا ہے کہ ایران کو ایٹمی ہتھیار بنانے کی اجازت نہیں دی جائے گی، یعنی ہرمز اور ایٹم بم دونوں معاملات پر چین اور امریکہ ایک پیج پر آ گئے ہیں۔ یوں چین نے ایران کو ڈمپ کر کے رکھ دیا ہے۔ اور پھر ایک اور ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ چین نے عراقی تیل کی خریداری میں اضافہ کر دیا ہے۔ کل 20 لاکھ بیرل تیل لے کر چین کا ایک ٹینکر بصرہ کی بندرگاہ سے تیل لے کر ہرمز کراس کر گیا۔ اب آپ دیکھیے کہ اس جہاز کو نہ تو امریکہ نے روکا نہ چین نے روکا۔ امریکہ نے تو اس لیے نہیں روکنا تھا کہ اس کی ناکہ بندی صرف ایرانی بندرگاہوں پر جانے والے جہازوں کے لیے ہے، باقی ملکوں میں اگر کوئی جہاز وہاں پہنچ پاتا ہے تو امریکہ اس پر اعتراض نہیں کرتا۔ اور دوسرا ایران نے بھی نہیں روکا، ایران نے اس لیے نہیں روکا کہ وہ چین سے مزید تعلقات نہیں بگاڑنا چاہتا۔ پہلے ہی چین کے جہاز پر ایرانی پاسداران نے ایک اندھا دھند گولہ باری کی تھی، اس سے نقصان پہنچایا تھا، جس میں کچھ سیلرز کی ہلاکت کا بھی امکان ظاہر کیا گیا تھا۔ تصدیق ابھی تک نہیں ہوئی، نہ ہی تردید ہوئی ہے۔ تو یہ صورتحال ہے کہ چین نے اپنا انحصار بڑھا دیا ہے عراق پر اور دوسرے ممالک پر، اور ایران پر اپنا انحصار کر دیا ہے۔ ایران نے ایک ڈیسپریٹ کوشش کی تھی کہ ریلوے کے ذریعے چین تک تیل کی سپلائی میں اضافہ کیا جائے، لیکن وہ ناکام ہو گئی، کیونکہ چین، جیسے میں نے پرسوں بھی بتایا تھا کہ چین مہنگا ایرانی تیل خریدنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ فری ٹرین کے ذریعے جو تیل وہاں جائے گا وہ ہزاروں کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے بہت لمبے عرصے کے بعد پہنچے گا، اور وہ چین کو بہت مہنگا پڑتا ہے۔ تو یہ چین کی طرف سے ایران کو ڈمپ کرنے کی جو پالیسی سامنے آئی ہے، اس کے بعد ظاہر ہے امریکہ کا جو عزم ہے یا امریکہ کا جو فیصلہ ہے وہ اس کو زیادہ سہولت ملی ہے۔ اخلاقی طور پر امریکہ کا پلڑا اور بھاری ہو گیا، اور اب امریکہ کو بظاہر تو جلدی نہیں لگتی، کیونکہ اس کی ناکہ بندی حد سے زیادہ کامیاب جا رہی ہے۔ اور حیرت کی بات ہے کہ اس بات کا پیشگی اندازہ غالباً امریکہ کو بھی نہیں تھا اور دوسرے ملکوں کو بھی نہیں تھا کہ ایران کی ناکہ بندی کے اوپر جو امریکہ نے ڈبل لاک لگانا ہے وہ کیسا مؤثر ثابت ہوگا، جبکہ ایران نے جو لاک لگایا ہوا ہے اب وہ کمزور پڑ گیا ہے، بلکہ لاجانی ہوتا جا رہا ہے، جس کی تفصیل امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے چھاپی ہے، اور اس نے لکھا ہے کہ سعودی عرب نے تقریباً سارے کا سارا تیل اٹھا کر خلیج فارس سے بحیرہ کلزم تک لے جانے کا جو بندوبست پائپ لائنوں کے ذریعے کیا ہے، اور جس طرح 5 روٹ کھولے ہیں سعودی عرب نے، یہ سڑکیں تو پہلے ہی بنی ہوئی تھیں، ان میں تھوڑی بہت تبدیلی کر کے اور ٹرکوں کی آمد و رفت میں اضافہ کر کے سعودی عرب نے ایک معجزہ کر دکھایا ہے۔ اور اس معجزے کی صورتحال یہ ہے کہ اب روزانہ 50 لاکھ بیرل تیل جو ہے وہ روزانہ کی بنیادوں پر خلیج فارس سے اضافی جمبو کی بندرگاہ جو بحیرہ کلزم کے ساحل پر ہے وہاں پہنچ رہا ہے۔ اس کے علاوہ 5 روٹ اور کھولے ہیں، عمان کی طرف کھولا ہے، ترکی کی طرف کھولا ہے، اردن کی طرف کھولا ہے۔ ان سب سڑکوں کے ذریعے
ट्रैफिक इतनी ज़्यादा आ जा रही है कि मिसाल के तौर पर सिर्फ जो सामान है, मसलन खाद, कतर से भी खाद आ रही है, और सऊदी अरब की जो कंपनियां, तेल कंपनियां, फर्टिलाइज़र कंपनियां, वो जो खाद बना रही हैं, उनका रुख भी जम्बू की बंदरगाह की तरफ है और फिर शुमाल में तुर्की की तरफ है। यानी हर तरफ खाद की सप्लाई हो रही है। और 3500 ट्रक, 3,500 ट्रक, बड़े ट्रक, ट्रालर टाइप जिसको कहते हैं, 3,500 ट्रक 24 घंटे खाद और दूसरे सामान की सप्लाई करने में लगे रहते हैं। अंदाज़ा कीजिए कि जम्बू की बंदरगाह पर रश का आलम क्या होगा। 3500 ट्रक डेली, और फिर उनके ज़रिए खाद अफ्रीका भी पहुंच रही है, यूरोप भी पहुंच रही है, पाकिस्तान भी पहुंच रही है, ईरान भी पहुंच रही है। जहां पीटीआई के माफिया का जो यूट्यूब सेल है और ट्विटर सेल है, प्रोपेगेंडा गोलगप्पे का सेल है, वो कितना डरा रहा था कि बस पाकिस्तान में अब भूख नाचेगी, नंग नाचेगा, कहत होगा, क्योंकि सऊदी अरब से खाद की सप्लाई ख़त्म, कोई खाद वहाँ से नहीं आएगी। खाद ढेरों ढेर आ रही है और दुनिया के हर उस मुल्क में पहुँच रही है जहाँ पहले पहुँचा करती थी, उसमें कोई खलल नहीं आया। ये इतना बड़ा इनकलाब है, ये लॉजिस्टिक इनकलाब है जो सऊदी अरब ने कर दिखाया, और ये रातों रात नहीं कर दिखाया। ये इससे पहले के जो तरक्याती मंसूबे थे सड़कों के बनाने के, सऊदी अरब बहुत बड़ा सहराई मुल्क है और हज़ारों किलोमीटर चौड़ा है, हज़ारों किलोमीटर लंबा है। इतने लंबे चौड़े सहराई इलाके में सड़कें बनाना और उनको फिर ट्रैफिक के काबिल बनाना, यानी शमाल जनूब से 3,000 किलोमीटर का अगर फासला को ट्रक तय करता है तो अंदाज़ा कीजिए वो कितना लंबा है। लाहौर से कराची जो ट्रक जाते हैं वो कितने देर में पहुँचते हैं, जबकि रास्ते में सड़क पर हर चंद कदम के फासले पर पेट्रोल पंप भी हैं और रेस्टोरेंट भी हैं, वो देसी ढाबे भी हैं और दुकानें भी हैं, दरख्त भी हैं, सब्ज़ा भी है, खेत भी है। जबकि सऊदी अरब में तो दूर दूर तक सहराओं के अलावा, रेत के टीलों के अलावा कुछ नहीं है। तो वहाँ हज़ारों किलोमीटर सफ़र करना, सड़कों को इस काबिल बनाना कि ट्रकों के लिए कोई मसाइल पैदा ना हो, चुनाचे जगह जगह इन्होंने पेट्रोल पंप भी खोले, रेस्टोरेंट भी खोले, आराम के लिए जगह भी बनाई ताकि ये सफ़र स्मूथली चलता रहे। एक तो सऊदी अरब ने ये काम सारा कर दिया और वो ईरान की नाकाबंदी को बिल्कुल ही बेअसर कर दिया। फिर इसके अलावा सऊदी अरब ने इसी दौरान उन सड़कों को भी तरक्की दी जो तुर्की की तरफ जाती हैं, ताकि तजारती माल जो यूरोप की तरफ जाता था खलीज फ़ारस से होकर कुलज़म और फिर नहर सुएज़ के रास्ते, वो ट्रकों के ज़रिए तुर्की जाए और तुर्की से फिर यूरोप में जाए। और फिर अब वो जो जिस रेलवे लाइन का मैंने जिक्र किया था उसकी डेट आ गई है कि सऊदी अरब से तुर्की तक जो रेलवे नेटवर्क है वो इस साल के आखिर से पहले मुकम्मल हो जाएगा। ज़ाहिर है ये पाकिस्तान नहीं है जहाँ 50 किलोमीटर लंबी अगर सड़क बिछानी हो तो उसमें भी 10 साल लग जाते हैं। सी पैक अभी तक रुका हुआ है माशाल्लाह। आज से 6-7 साल पहले नवाज शरीफ ने जहाँ छोड़ा था 8 साल पहले, सी पैक वही रुका हुआ है और सखर हैदराबाद मोटरवे का टोड़ा इनसे बन नहीं पा रहा। लेकिन सऊदी अरब ने ये इनकलाब बर्पा किया है और अब ये बहुत बड़ा रेलवे नेटवर्क जो मस्कत, अमारात, सऊदी अरब, उर्दन, तुर्की, शाम और तुर्की को मिलाएगा, ये इस साल के ख़ात्मे से पहले मुकम्मल होने वाला है। दूसरी तरफ मुत्तहदा अरब अमारात ने एक काम किया है, उसने अपनी पाइपलाइनों को रुख खलीज फ़ारस से मोड़कर अमारात ही की एक बंदरगाह फुजैरा और वहाँ एक और बंदरगाह है खोरकान, ये इन बंदरगाहों पर वो सारा तेल अब वहाँ से आ रहा है। ईरान ने फुजैरा को तबाह करने की कोशिश की थी, नुकसान भी पहुँचाया था, लेकिन अब वहाँ रोज़ाना की बुनियादों पर अमारात का तकरीबन सारे का सारा तेल फुजैरा की बंदरगाहों से और इसके अलावा खाद वगैरह जो भी तेल से मुतल्लक चीज़ें बनती हैं वो सारी की सारी चीज़ें अब फुजैरा की बंदरगाहों से रोज़ाना की बुनियाद पर दूसरे मुल्कों को बरामद हो रही हैं। यानी अमारात और कतर भी इसमें शामिल है तेल को छोड़कर, क्योंकि बाकी मसनूआत वो सऊदी अरब के रास्ते आ रही हैं। कुछ अरसे तक कतर का लिंक सऊदी पाइपलाइन से हो जाएगा, जिसके बाद कतर, अमारात और सऊदी अरब तीनों के लिए आबनाए हुर्मुज़ की अहमियत सिफर हो जाएगी। पीछे रह जाएंगे बहरीन और कुवैत। बस
اور عراق کا مسئلہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ ان کا تیل خلیج فارس سے بھی جا رہا ہے اور ان کا تیل شام کے ذریعے جو پائپ لائن جاتی ہے بحیرہ روم کے ساحل پر وہاں سے بھی جا رہا ہے۔ تو عراق کا بھی اتنا مسئلہ نہیں، مسئلہ رہ گیا صرف دو ملکوں کا، ایک کویت کا، ایک بحرین کا، اور بحرین کا معاملہ سعودی عرب اگلے کچھ عرصے میں سنبھال لے گا، یعنی اس کو بھی لنک دے دے گا، قطر کو بھی پائپ لائن تک رسائی مل جائے گی۔ پھر پیچھے کویت کا مسئلہ رہ جائے گا، صرف کویت کا، وہ اگر آبنائے ہرمز نہ کھلی، اور میرا خیال ہے کہ یہ اب کھلنے والی ہے کسی بھی دن، یا فوجی کارروائی یا غیر فوجی کارروائی، دونوں صورتوں میں یہ ہرمز نے کھلنا ہے۔ لیکن فرض کیجئے ایک مفروضے کے طور پر اگر نہیں کھلتا تو کویت کو پیسہ لگانا پڑے گا اور ایک لمبی پائپ لائن ایسی بچھانی پڑے گی جو سعودی عرب سے یا امارات کے پائپ لائن سسٹم سے، نیٹ ورک سے مل جائے، اور یہ کام ناممکن نہیں ہے۔ ان ملکوں کے پاس پیسہ ہے، وہ خرچ بھی کر سکتے ہیں۔ اب تھوڑا سا ذکر پاکستان میں سینئر صحافی ہیں حماد حسن، وہ اب بہت پرو پاکستان ہے، کٹر پاکستانی، اور ان کو گرفتار کیا گیا پرسوں ترسوں، کسی کو خبر نہیں ہوئی، خبر جاری بھی نہیں ہوئی، اور پھر حماد صاحب نے خود ایک ولاگ کیا جس میں بتایا انہوں نے دراصل ایک خبر دی تھی کہ وہ جو اسلام آباد کا بدنام زمانہ بدنسلہ ٹاور ہے 2 برجوں والا، جس کے ڈاکوؤں لٹیروں کی تحفظ کے لیے، ان کو بچانے کے لیے شہباز شریف صاحب بہت سرگرم ہیں، تو انہوں نے کہا تھا کہ اس ٹاور میں کچھ غیر ملکی ادارے کچھ جاسوسی وغیرہ کر رہے تھے، مجھے پوری خبر یاد نہیں ہے وربیٹم، لیکن اس طرح کی بات کی تھی کہ کوئی وہاں جاسوسی وغیرہ ہو رہی تھی۔ تو اس خبر پر وزیر اعظم ناراض ہو گئے، حماد حسن کو گرفتار کر لیا گیا، اور بات یہ ہے کہ اگر یہ خبر غلط تھی تو گرفتاری کی بجائے تردید کرنی چاہیے تھی۔ تردید تو ابھی تک نہیں آئی، تردید نہ آنے کا مطلب تو لوگ یہی سمجھیں گے کہ خبر سچی ہے، اور اگر خبر سچی ہے تو پھر پکڑا کیوں؟ یعنی دونوں صورتوں میں یہ گرفتاری ناقابل فہم ہے، اور ایسے ملک میں گرفتاری ہو رہی ہے جہاں حکومت نہیں بلکہ ریاست کے خلاف پروپیگنڈا کرنے والوں کو کھلی چھوٹ ہے۔ ایک مجھے صحافی یاد نہیں ہے، لیکن یہ ایشو پھر پی ٹی آئی کے ولاگرز نے بڑا گرم کیا تھا۔ گل نام کے صاحب ہیں، انہوں نے ایک خبر جاری کی تھی اپنے ولاگ میں کہ نور خان ایئر بیس امریکہ کے حوالے کر دی، ہاں اس کا نام تھا گل امتیاز، تو یہ بھارتی لابی کا ایک پرانا ورکر ہے، اور اس نے یہ خبر دی کہ نور خان ایئر بیس جو ہے امریکہ کے سپرد کر دی گئی ہے، اور پھر جیسا کہ پی ٹی آئی کی عادت ہے کہ ایک ولاگر جھوٹی خبر چلاتا ہے اور پھر اس کا حوالہ دے کر پورا پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا سیل سرگرم ہو جاتا ہے۔ انہوں نے ایک طوفان برپا کر دیا کہ پاکستان نے اپنے ہوائی اڈے اور ایئر بیسز جو ہے امریکہ کے حوالے کر دی۔ یہ خبر 101% جھوٹی تھی، اس کو تو گرفتار نہیں کیا، چلیے گرفتار کرنا بھی نہیں چاہیے کسی کو، لیکن میں ویسے موازنہ بتا رہا ہوں کہ اس کو تو نہیں پکڑا، لیکن حماد حسن نے ایک بے ضرر قسم کی خبر دی۔ اگر فرض کیجئے یہ خبر جھوٹی بھی تھی، جھوٹی تو نہیں لگتی کیونکہ تردید نہیں آئی، لیکن اگر خبر جھوٹی بھی تھی تو اس میں ایسی کیا سنگینی تھی کہ گرفتار کرنا پڑ گیا؟ پاکستان میں جاسوسی، دوسرے ملکوں کی جاسوسی کے اڈے موجود نہیں ہیں، خفیہ را کا نیٹ ورک موجود نہیں ہے۔ بلوچستان میں پختونخوا میں جو تباہی آ رہی ہے، یہ را اور افغانستان کی خفیہ ایجنسیوں کے ایجنٹ، دہشت گرد، ان کا پورا نیٹ ورک موجود نہیں ہے۔ دوسرے ملکوں کے را کے لوگ موجود نہیں ہیں جو پنجاب میں اور سندھ میں جنہوں نے وہ جہاد کشمیر میں حصہ لینے والے بہت سے لوگ ٹارگٹ کلنگ کر کے مار ڈالے۔ اس کا مطلب ہے کہ نیٹ ورک تو موجود ہیں، جاسوس بھی موجود ہیں، تخریب کار بھی موجود ہیں۔ اگر کسی نے یہ بتا دیا کہ یہاں 2 نہیں بلکہ 4 جاسوس موجود ہیں اور یہ خبر جھوٹی ہے، 4 نہیں 2 ہی ہے، تو اس میں ملک کی سلامتی کے لیے کیا مسئلہ پیدا ہو سکتا تھا؟ تو بہرحال یہ افسوسناک ہے۔ پھر بہرحال ان کی رہائی ہو گئی۔ اچھا، چلتے چلتے ایک خبر یہ ہے کہ ایک وزیر اعلیٰ کی تصویریں چھاپنے، تقسیم کرنے، ان کی نشر و اشاعت کے لیے 14 ارب 2 برسوں میں اجاڑ دیے گئے، اور 12 ارب روپے مزید مانگ لیے گئے، یعنی مختص کر دیے گئے، گویا کہ 26 ارب روپے صرف تصویروں پر اجاڑ دیے گئے، اور یہ ان پٹ ہے 26 ارب روپے کی۔ اور آؤٹ پٹ کیا ہے؟ آؤٹ پٹ یہ ہے کہ جب بھی لوگ کسی ایسے بینر یا ایسے بورڈ یا ایسی تصویر یا ایسا اشتہار اخبار میں، ٹی وی میں، سوشل میڈیا پر دیکھتے ہیں جس میں ان حکمرانوں کی تصویریں ہوں جنہوں نے 26 ارب روپے، تو لوگ محاورے کے مطابق کروڑ کروڑ گالیاں دیتے ہیں۔ اور پھر کروڑ کے لفظ سے مجھے ایک پنجابی ایڈیم بھی یاد آ گیا۔ پنجابی میں ایک گالی ہے،
करोड़ करोड़ कर गालियां देना। करोड़ मतलब जिस तरह वो होता है ना देग की खुरचन, देग में जब जर्दा पकता है तो बाकी जर्दा तो ठीक होता है, लेकिन देग की तह में जो जर्दा होता है वो ज़्यादा उसको हीट लगती है, उसको ज़्यादा हरारत पहुंचती है, वो ज़्यादा पक जाता है और पक कर वो देग के साथ चिमट जाता है। उसे फिर कुरेद कुरेद कर निकालना पड़ता है, उसे कहते हैं करोड़ करोड़ कर निकालना। और वैसे वो जर्दे का वो हिस्सा जिसको खुरचन कहते हैं उर्दू में, वो होता ज़्यादा मज़ेदार है, बाकी जर्दे की निस्बत ज़्यादा टेस्टी, ज़्यादा मज़ेदार होता है, तो उसको करोड़ करोड़ कर निकाला जाता है। तो इस तरह हम ये दोनों मुहावरों को इकट्ठा कर सकते हैं कि लोग करोड़ करोड़ कर करोड़ करोड़ गालियां देते हैं। ये आउटपुट है। अल्लाह रहम करे इस मुल्क पर जिसमें तारीख़ में पहली मर्तबा इतने गैर संजीदा और इतने बेरहम हुक्मरान आ गए हैं जो आवाम को इंसान तो क्या जानवर समझने के लिए भी तैयार नहीं हैं। नाज़रीन इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।